العلم نور، العلم نور۔ یہ سیگمنٹ بڑا خوبصورت ہے کیونکہ نام ہی اس کے عشق کے بول ہیں، اشعار سنے جائیں گے۔ باری ہے سرگودا والوں کی، سوال ہے لٹتے ہیں مارے جاتے ہیں یوں ہی سنا کیے، ہر بار دی وہ امن کی غیرت حذر کیا بات ہے، ہر بار دی وہ امن کی غیرت حذر کی ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ مار جاتے ہیں یوں ہی سنا کے، واہ واہ واہ، لٹتے ہیں مار جاتے ہیں یوں ہی سنا کیے، ہر بار دی وہ امن کی غیرت حسن کی ہے، آیا ہے بلانا مجھے دربار نبی سے، دربار نبی سے۔ یہ بڑا کمال کا شعر ہے۔ ایک زمانہ تھا جب سید اعلیٰ حضرت کا دور تھا، قافلے جاتے تھے اونٹوں پر گھوڑوں پر، تو لوگ ڈراتے تھے کہ مدینے نہ جاؤ، مکے سے واپس ہو جاؤ، کیونکہ مکے سے مدینے جو قافلے جاتے ہیں نا وہ لوٹ لیے جاتے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت انہیں ان کا حوصلہ بڑھاتے ہیں کہ لٹتے ہیں مارے جاتے ہیں یوں ہی سنا کی، ایسا ہوتا نہیں ہے، یہ تو امن کی بارگاہ ہے، یہاں جاؤ گے تو کام بن جائے گا۔ اب اگلا شعر بھی اسی موضوع سے متعلق ہے، ہم کو تو اپنے سائے میں آرام ہی سے لائے، ہیلے بہانے والوں کو یہ راہ ڈر کی ہاں جناب، یہ جو ہیلے بہانے کرتے ہیں نا ان کے لیے یہ راہ ڈر کی ہے، باقی جس نے جانا ہے اس کے لیے راستہ بھی کلیئر ہے، امن ہی امن ہے، خیر ہی خیر ہے، ہم کو تو اپنے سائے میں آرام ہی سے لائیں، ہیلے بہانے والوں کو یہ راہ ڈر کی ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ ہم کو تو اپنے سائے میں آرام ہی سے لائے، ہیلے بہانے والوں کو یہ راہ ڈر کی ہے، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، دربار نبی سے۔ ماشاءاللہ، سرگودا والا سوال ہے بلا لو ہم غریبوں کو، بلا لو یا رسول اللہ، بلا لو ہم غریبوں کو، بلا لو یا رسول اللہ، پے شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینہ، پے شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینے میں، جواب درست دے دیا ہے۔ گزرے ہوئے لمحوں کی بہت یاد ستائے، کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جالیاں، دل میں ایک ہلچل مچاتی ہے سنہری جالیاں، بولا دولت دے نہ ثروت دے مجھے بس یہ سعادت دے، علم نور ہے، تیرے قدموں میں گر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں، تیرے قدموں میں مر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں، جواب درست دے دیا ہے۔ نہ دولت دے نہ ثروت دے مجھے بس یہ سعادت عطا، کی حفاظت کے سوالی خالی نہیں جائیں گے یہ دربار نبی سے، نہ دولت دے نہ ثروت دے مجھے بس یہ سعادت دے، تیرے قدموں میں مر جاؤں رو کر
सरगोदा वालों सवाल है, यहाँ उनका दामन पकड़ लो वगरना मदद चाहना वहाँ पे बेकार हो, मदद चाहना वहाँ पे बेकार होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। न छूटे कभी अपने मुर्शिद का दामन, जमील इससे बेड़ा तेरा पार हो, जमील इससे बेड़ा तेरा पार होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। छूटे कभी अपने मुर्शिद का दामन, आमीन। छूटे कभी अपने मुर्शिद का दामन, जमील से बेड़ा तेरा होगा। सरगोदा वाला सवाल है, लिवाउल हम्द के नीचे बने मौला क़यामत में, मेरा हर रोंगटा तेरा सनाखा या रसूल, मेरा हर रोंगटा तेरा सनाखा या रसूल अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हम्द के नीचे बने मौला क़यामत में, हम्द के नीचे बने मौला क़यामत में, मेरा हर रोंगटा तेरा सनाखा या रसूल, आमीन, आमीन। मेरा हर रोंगटा तेरा सनाखा या तेरे फजलो करम से, तेरे फजलो करम से दूर क्या है गर मैं बन जाऊं, तेरी चौखट के दरबानों का दरबा या रसूल अल्लाह, तेरी चौखट के दरबानों का दरबा या रसूल अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तेरे फजलों करम से दूर क्या ये घर में पल जाऊं, तेरे फजलों करम से दूर क्या ये घर में पल जाऊं, तेरी चौखट के दरबानों का दरबा या रसूल अल्लाह, तेरी चौखट के दरबानों का दरबा या रसूल अल्लाह। सरगोदा वालों सवाल है, सब हसीनों से बिल यकीन बढ़कर, सब हसीनों से बिल यकीन बढ़कर हुस्न तेरा तेरा जमाल आका, हुस्न तेरा तेरा जमाल आका। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कुदरत का हुस्ने दस्तकारी अपने प्यारे की सवारी। पेशावर वालों सवाल है, हक के प्यारे हैं आप और प्यारा, और प्यारा आपका रब्बे ज़ल जलाल आका, आपका रब्बे जुल जलाल आका। जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह, पेशावर वालों ने, सरगोदा वालों ने सही जवाब दे दिए हैं। अब बारी है यहाँ इस्लामी भाइयों की। चलें यहाँ देखते हैं कौन शेर सुनाते हैं। सैयदी आला हजरत का बड़ा ही खूबसूरत मक्ता है, गमज़दों को रजा मुज्दा दीजे के है। कौन सुनाएगा? हमारे ताजिरान के साथ एक मदनी मुन्ना है। चले उनको, चले भाई माशाअल्लाह। मोहम्मद हमजा तारी क्लिफ्टन से अर्ज कर रहा हूँ, गमजदों को रजा मुज्दा दीजिए है कि बेकसों का सहारा हमारा नबी। बेकसों का सहारा हमारा नबी। माशाल्लाह, तोहफा पेश कीजिए। माशाल्लाह, एक और शेर सुनते हैं। थोड़ा सा मुश्किल है मगर है बहुत खूबसूरत शेर। आला हज़रत का वो शेर है ना, ए दिल ये सुलगना क्या, जलना है तो जल भी उठ। चलें, ए दिल ये सुलगना क्या, जलना है तो जल भी उठ। मैंने तो अगला बिस्रा भी पढ़ी दिया थोड़ा बहुत जी। अस्सलामुअलैकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल जब्बार अतारी। ए दिल ये सुलगना क्या, जलना है तो जल भी उठ, दिम दम घुटने लगा जालिम क्या धूनी रमाई। क्या धूनी रमाई है जनाब। बिल्कुल दे दें इनको तोहफा। चलें एक और दे दें। चले, आज माशाल्लाह इस्लाम में मौजूद हैं इसी कलाम का शेर, बाजारे अमल में तो सौदा न बना अपना। कौन कंप्लीट करेगा? मैं ही कंप्लीट करूंगा। चलें। अरे ये तो मैं समझा आसान है। बाजारे अमल में तो सौदा न बना अपना, सरकार करम तुझ में ऐबी की समाई। सरकार करम तुझ में है। चले, एक तोहफा हाथ में लिया, इसी कलाम का शेर है ना। अब आप संभालें तो काम अपने संवर जाएं। हाँ, ये भी मैं ही दे देता हूँ। सुभान अल्लाह। चले, हाथ उठाए, एक हाथ उठाए। चलें जनाब, ये आगे उठिए। अच्छा, चलें।
ہم نے تو کمائی بس کھیلوں میں گوائی ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے. جواب درست دے دیا ماشاءاللہ. تحفہ پیش کرے, طرز میں سنا دیں. آسان سے شعر دے دیں. ہمارے حیدرآباد زمزم نگر سے بھی کچھ اسلامی بھائی ہیں. اچھا چلیں, آج سید صاحب کے ذریعہ تحفے بانٹنے ان کو. چلیں جائیں پیچھے, آسان شعر سن لیتے ہیں. چلو. اب آپ سنبھالے کام اپنے صبر ہائے ہم نے تو کمائی کھیلوں میں گوائی. چلے اسی کلام کا پہلا شعر سنا دیں. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. چلیں جناب. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. محمد جنید اتاری, زمزم نگر, حیدرآباد سے. جی. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے, اگر ان کی رسائی ہے تو بات بنائی. لو جب تو بنائی ہے. چلے جناب مان لیتے ہیں, حیدرآباد سے آئے, تحفہ دے دیں ان کو انشاءاللہ. چلے جناب اسکور بورڈ کی طرف چلتے ہیں. جی. العلم نور, العلم نور. دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں نے کوئی غلطی نہیں کہی ہے. 20 نمبر